साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ अलअज़ीज़िया रेफरेंस में भी बरी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सज़ा के खिलाफ नवाज शरीफ की अपील मंजूर कर ली। हाई कोर्ट ने अलअज़ीज़िया रेफरेंस में सज़ा का एहतसाब अदालत का फैसला कलअदम करार दे दिया। चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब ने फैसला सुनाया। सज़ा की बुनियाद पर नवाज शरीफ की 10 साल के लिए नाअहली भी खत्म। नवाज शरीफ एवन फील्ड और फ्लैगशिप रेफरेंसेस में पहले ही बरी करार दिए जा चुके। मफरूजों की बुनियाद पर किसी को सजा नहीं होती। जितनी भी दस्तावेजात दिखाई गईं वो फोटो कॉपियां थीं जिसे बतौर शहादत पेश नहीं किया जा सकता। नवाज शरीफ की अलअज़ीज़िया रेफरेंस पे अपील की समाअत में चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक के रिमार्क्स। मजीद कहा, ये बताएं नवाज शरीफ ने कैसे करप्शन और करप्ट प्रैक्टिस से पैसा बाहर भेजा। स्टार गवाह वाजिद जिया कह चुका, इसका कोई सबूत नहीं है। ये बात भी सामने है, मियां मोहम्मद शरीफ का कारोबार था। नैब प्रोसिक्यूटर ने दलाइल में कहा, उनका सारा केस ही वाजिद जिया के तज्जिये की बुनियाद पर है। वाजिद जिया ने तज्जिया किया था कि नवाज शरीफ ही असल मालिक हैं। नवाज शरीफ की बरीयत। लीगी कारकुनों ने हाई कोर्ट के बाहर मिठाई बांटी। कायद मुस्लिम लीग नून मियां नवाज शरीफ इस्लामाबाद से खुसूसी तैयारी पर लाहौर के लिए रवाना। नवाज शरीफ अपील की समाअत के मौके पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत के मौके पर पेश हुए थे। नवाज शरीफ के मुकदमात मेरिट पर समाअत के बाद खत्म हुए। नैब रेफरेंसेस, खोदा पहाड़ और निकला चूहा। साबिक वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ की 92 न्यूज़ से गुफ्तगू। कहा, तमाम केसेस में बरियत के बाद नवाज शरीफ इलेक्शन लड़ने के अहल हो चुके हैं। इलेक्शन एक्ट में तरमीम के बाद नाअहली की मुद्दत खत्म हो चुकी। नवाज शरीफ इंतखाबात के लिए कागजात नामजदगी जमा कराएंगे। साबिक अटॉर्नी जनरल इरफान कादिर बोले, नवाज शरीफ पर केस नैब ने नहीं सुप्रीम कोर्ट ने जबरदस्ती बनाया था। सुप्रीम कोर्ट ने नैब के जरिए वज़ीर आज़म को नाअहल कराया। गलत फैसले देने पर जजेस को कौम से माफी मांगनी चाहिए। जुल्फ़िकार भुट्टो की फांसी से मुतालिक सदारती रेफरेंस। सुप्रीम कोर्ट के 9 रुकनी लार्जर बेंच में बरह रास्त समाअत। अदालत ने 9 अदालती मुआविन मुकर्रर करते हुए समाअत जनवरी तक मुलतवी कर दी। मुआविनीन तहरीरी जवाब या ज़ाती हैसियत में पेश हो सकते हैं। चीफ जस्टिस ने हुक्मनामे में कहा कि आर्टिकल 186 के तहत सदारती रेफरेंस दायर किया गया। आखिरी बार रेफरेंस 2012 में सुना गया। बदकिस्मती से दोबारा समाअत नहीं हुई। ये नहीं हो सकता कि इस रेफरेंस को मुलतवी ही करते जाएं। बिलावल भुट्टो की फरीक बनने की इस्तदा मंजूर। अटॉर्नी जनरल ने रेफरेंस में उठाए सवालात और गुज़श्ता समाअतों के हुक्मनामे पढ़े। चीफ जस्टिस ने कहा कि सदारती रेफरेंस अब भी बरकरार है, वापस नहीं लिया गया। बताएं, क्या हुकूमत इसको अब भी चलाना चाहती है? अटॉर्नी जनरल ने कहा कि उन्हें हिदायत है कि हुकूमत रेफरेंस को चलाना चाहती है। आसिफ जरदारी, बिलावल भुट्टो समेत पीपल्स पार्टी की क़यादत अदालत में मौजूद थी। जस्टिस मंसूर अली शाह ने सदारती रेफरेंस पर सवाल उठा दिया। कहा, जो मामला हतमी हो चुका उसको दोबारा नहीं छू सकते। सुप्रीम कोर्ट केस में फैसला सुना चुकी, नजरसानी खारिज हो चुकी, दूसरी नजरसानी की कोई गुंजाइश नहीं। फैसला बुरा था तो भी हतमी है, बदला नहीं जा सकता। अटॉर्नी जनरल से मुकालमा किया, रेफरेंस के काबिल समाअत होने पर मुतमईन करें। अदालत को ये तो बताएं इस केस में कानूनी सवाल क्या है। अदालत को कोई कानूनी हवाला तो दें। समाअत के आगाज में चीफ जस्टिस ने बेंच की तश्कील पर वजाहत दी। कहा, एक सीनियर जज बेंच में शामिल नहीं होना चाहते थे। 2 जजेस ने जाती वजूहात पर हिस्सा बनने से माजरत की। एक ट्राइब्यूनल बना था जिसने जुल्फ़िकार भुट्टो के खिलाफ तमाम मुकदमात को जाली करार दिया। ट्राइब्यूनल का रिकॉर्ड कहाँ है? सदारती रेफरेंस की समाअत के दौरान फारूक एच नाइक का सवाल। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, वो चाहते हैं कि रेफरेंस कभी ना सुना जाए तो एतराज उठाते जाएं। यहाँ वो बात करें जो सामने मौजूद है। अहमद रजा कसूरी की समाअत इलेक्शन के बाद तक मुलतवी करने की इस्तदा। चीफ जस्टिस ने कहा कि अब ये रेफरेंस देर आयद दुरुस्त आयद पर है। अहमद कसूरी ने दलाइल में मजीद कहा कि रेफरेंस में कोई कानूनी सवाल नहीं उठाया गया। बाबर अवान अदालत को मुतमईन नहीं कर सके थे। अहमद कसूरी का रज़ा रबानी को अदालती मुआविन बनाने पर भी एतराज़। कहा, मुआविनीन को गैर जानिबदार होना चाहिए।
شہید ذوالفقار علی بھٹو کو انصاف دلانا ہے۔ جس شخص کے قتل کا الزام تھا وہ آج بھی زندہ ہے۔ بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں عدالت سے درخواست ہے تاریخ کو درست کرے، اپنے ہاتھوں سے یہ خون دھوئے اور جرم میں ملوث افراد کو بے نقاب کرے۔ ایسا فیصلہ ہو کہ ہمیشہ کے لیے وہ دروازہ بند ہو جائے۔ دوسری جانب پیپلز پارٹی کا گجرانوالہ میں کنونشن، بلاول بھٹو زرداری خطاب کریں گے۔ سائفر کیس، بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی پر فرد جرم عائد نہ ہو سکی۔ خصوصی عدالت نے 6 متفرق درخواستیں نمٹاتے ہوئے سماعت کل تک ملتوی کر دی۔ ملزموں کے وکلاء کو چالان کی مکمل نقول فراہم کرنے کی ہدایت۔ جج ابو الحسنات نے ریمارکس دیے، آؤٹ آف وے جا کر ریلیف دیا، میرٹ پر جس کا جو حق بنتا ہے دیا جائے، فیصلہ میرٹ پر کریں گے۔ دوسری جانب اسلام آباد کی عدالت نے سابق چیئرمین پی ٹی آئی کی 6 مقدمات میں عبوری ضمانت میں 19 دسمبر تک توسیع کر دی۔ بشریٰ بی بی کی عبوری ضمانت میں 2 جنوری تک توسیع۔ پی ٹی آئی نے جو انٹرا پارٹی الیکشن کرائے وہ ہماری نظر میں درست نہیں تھے، پھر بھی موقع دیا، اپنی غلطیاں الیکشن کمیشن کے کھاتے میں نہ ڈالیں۔ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کے ریمارکس۔ بیرسٹر علی ظفر نے کہا پشاور ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کو حتمی فیصلہ کرنے سے روکا ہے۔ ممبر اکرام اللہ خان نے کہا ایسا نہیں ہو سکتا، ان کے حق میں فیصلہ کر سکتے ہیں اور خلاف نہیں۔ سماعت 14 دسمبر تک ملتوی، درخواست گزاروں کو جواب جمع کرانے کی ہدایت۔ الیکشن کمیشن میں جتنی درخواستیں آئیں ان میں سے کوئی بھی ہماری ووٹر لسٹوں میں شامل نہیں۔ ایک درخواست گزار کو ہم نے نکالا ہوا ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر علی کی میڈیا سے گفتگو۔ مزید بولے کہ پی ٹی آئی انتخابات کا بائیکاٹ ہرگز نہیں کرے گی۔ الیکشن کمیشن انٹرا پارٹی الیکشن کا سرٹیفکیٹ جاری کرے۔ اکبر ایس بابر نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ انٹرا پارٹی الیکشن فراڈ تھے، عدالتی فیصلے آ چکے، وہ پی ٹی آئی کا حصہ ہیں۔ جھوٹ بولنے والے وکلاء کے خلاف پاکستان بار کونسل میں درخواست دیں گے۔ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کے خلاف شکایات کا معاملہ، چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس طلب کر لیا۔ جوڈیشل کونسل کا اجلاس جمعرات کو ججز بلاک کے کانفرنس روم میں 2:30 بجے ہوگا۔ دوسری جانب جسٹس مظاہر نے چیف جسٹس اور سپریم کورٹ کے ججز کو کھلا خط لکھ دیا۔ کہا چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس طارق مسعود نے سابق چیف جسٹس کو ان کے خلاف کارروائی کے لیے خطوط لکھے، وہ سپریم کورٹ اور عوام کے علاوہ کسی کے لیے فرائض سر انجام نہیں دے رہے، جوڈیشل کونسل کی کارروائی کا آخر تک مقابلہ کریں گے۔ شرح سود 22% پر برقرار رکھنے کا فیصلہ، اسٹیٹ بینک نے مانیٹری پالیسی کا اعلان کر دیا۔ 5 ماہ میں تیسری بار شرح سود برقرار رکھی گئی۔ اسٹیٹ بینک کی رپورٹ کے مطابق گیس نرخوں میں توقع سے زیادہ اضافے نے نومبر میں مہنگائی میں 3.2% درجے کا حصہ ڈالا۔ مہنگائی کی سالانہ شرح 29.2% پر پہنچ گئی۔ مالی سال 2024 کی دوسری ششماہی میں عمومی مہنگائی میں خاصی کمی آئے گی۔ پرچون فروش بھی ٹیکس نیٹ میں آ گئے۔ حکومت نے ٹیکس نیٹ بڑھانے کے لیے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ چند ہزار بڑے پرچون فروشوں کے ساتھ دیگر کو بھی سیلز ٹیکس نیٹ میں شامل کر دیا گیا۔ پرچون فروشوں کو دوسرے درجے کی دکانیں چلانے کے لیے بھی لائسنس لینا ہوگا۔ چھوٹے اور بڑے شہروں کے تمام بازاروں میں چلنے والی ہر قسم کی پرچون فروشی ٹیکس نیٹ میں آ جائے گی۔ نگران وزیر اعلیٰ کا بہاولپور اور ڈیرہ غازی خان میں لائف سٹاک ایمرجنسی کا اعلان۔ لائف سٹاک کی پیداوار بڑھانے کے لیے فوری پلان طلب کر لیا۔ کہا کہ متحدہ عرب امارات اور دیگر ملکوں میں پاکستان کے ڈیری پروڈکٹ کی ڈیمانڈ بڑھ رہی ہے۔ نگران وزیر اعلیٰ نے فیصل آباد کا دورہ بھی کیا۔ الائڈ اسپتال میں تعمیراتی کام 31 جنوری تک مکمل کرنے کی ہدایت۔ بولے ہماری سوچ نئی بلڈنگ بنانا نہیں، پرانی عمارت کو ٹھیک کرنا ہے۔ مستند خبریں اور بے لاگ تجزیے، 92 نیوز UK نے 6 سال مکمل کر لیے۔ بے باک صحافت اور اعتماد کے ساتھ 92 نیوز UK آج برطانیہ اور یورپ بھر میں اوورسیز پاکستانیوں کی واحد آواز بن چکا۔ کشمیریوں، سکھ کمیونٹی اور دیگر اقلیتوں کی مؤثر آواز بننے کا احساس بھی 92 نیوز UK کے سر سجا۔ امریکہ، مشرق وسطی اور مشرق بعید میں بھی کامیابیوں کے جھنڈے گاڑے۔